नाजरीन, वसीला उर्दू टीवी आपके रूबरू है। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। वसीला उर्दू टीवी के प्रोग्राम तकल्लुफ़ व तरफ में आपका इस्तक़बाल है। आज हमारे प्रोग्राम में हमारे मेहमान हैं उर्दू दुनिया के मशहूर मारूफ राइटर, तंज़ो मिज़ाह के बादशाह डॉक्टर अब्बास मुत्तकी। डॉक्टर साहब, हमारे स्टूडियो में आपका इस्तक़बाल है। बहुत शुक्रिया, आपने वक्त निकाला हमारे लिए। तो हमारे नाज़रीन तक आपके ख्यालात और आपकी तहरीरों के बारे में, आपकी तख्लीक़ात के बारे में हम कुछ मवाद पहुँचाना चाहते हैं। तो आपका बचपन और आपकी इब्तदाई तालीम के बारे में कुछ बताएं। मेरी पैदाइश जो हुई है वो महल जंगम में हुई, वहीं पर मेरी बुदबाश हुई इब्तदाई। और फिर मेरे वालिद जब महकमे पुलिस से वाबस्ता थे और उनका तबादला जब चिंचोली में हुआ, जो गुलबर्गे का ताल्लुक़ रहा है उस वक्त हैदराबाद रियासत में, तो वहाँ पर जो है आपको मुझे सगीर में शरीक कराया गया था। सगीर और अव्वल तक मैं वहाँ तालीम पाया। उसके बाद हम लोग मलकपेट के मकान में आ गए थे, जहाँ पर मेरी खाला थी प्रोफेसर रफ़ी रऊफ़। उनके ज़ेरे साया गया मेरी तालीम और तरबियत का आगाज़ हुआ। और वहाँ पर मलकपेट पानी की टाँकी के पास का मकान था और उन्होंने अपनी शफ़क़त और मेहरबानी के साए मुझ पर डाले। और फिर वहाँ जो है मुझे इदारे मिलिया एक स्कूल है मलकपेट में, वहाँ शरीक करा दिया गया मुझे अव्वल में। फिर एक बार तो अव्वल दूपम दो जमातें मैंने इदारे मिलिया में पाई, जहाँ पर जमीलुद्दीन साहब वहाँ सदर मुदरिस थे। वहाँ बड़ी शफ़क़त और मेहरबानी रही उनकी। और मैं वहीं पर छोटी सी उम्र में मुझे मेरी खाला तकरीर लिख कर दिया करती थी, तो मैं उन तकरीरों को 15 अगस्त और 26 जनवरी के मौके पर पढ़कर सुनाया करता था। उसके बाद मेरी खाला ने जब देखा कि वहाँ उर्दू मीडियम है, वो चाहती थी कि अंग्रेज़ी मीडियम में मेरी तालीम हो, तो उन्होंने मुझे फिर वहाँ से निकाल कर, उस ज़माने में एक बहुत मशहूर स्कूल था काचीगुड़े में, उसका नाम था द न्यू प्रोग्रेसिव हाई स्कूल, इंग्लिश मीडियम। वहाँ उन्होंने फिर मुझे सेकंड में शरीक करवा दिया। मुझे थर्ड में नहीं ले सकते थे, तो मेरी तालीम हर वक्त रुकती रही, मैं आगे नहीं बढ़ती रही। ये और बात है कि इतनी बड़ी कि मैं डबल PhD हो गया। जी हाँ। उसके बाद वहाँ पर मैं 10th तक पढ़ा। सेकंड से 10th तक मेरी तालीम हुई दैनिक प्रोग्रेसिव हाई स्कूल। वहाँ पर मेरी तालीम के साथ साथ एक्स्ट्रा जो एक्टिविटीज़ होती थी अदबी, वो, और अल्लाह का एहसान है कि मीडियम तो मेरे स्कूल का इंग्लिश था, लेकिन उर्दू से बड़ी दिलचस्पी हो गई थी मुझे। तो उर्दू ज़बान से भी दिलचस्पी होगी तो मैं छोटे छोटे मज़ामी लिखता था। और अपनी टीचर थी वहाँ ज़ैनब खातून ने कहा, उनसे मैं उनको लिया के बताता था मैं अपने मज़ामीन। और फिर एक वक्त ऐसा भी आया 20 साल के बाद कि प्रोफेसर ज़ैनब खातून ने मेरी किताब की रस्म इजराई। बहुत खुश होती थी मैं। अब पता नहीं सेहत कैसी है उनकी, लेकिन जब तक कि वो, मैं हाल तक भी उनसे हर साल एक आध दो मरतबा जाके उनसे मिलता था। बड़ी दिलचस्पी थी मुझे कि वो पहली उस्ताद थी जिन्होंने मेरी हिम्मत अफजाई की थी उसमें। फिर उसके बाद में सिलसिला तालीम चलता रहा। उसके बाद MA किया, फिर MPhil किया, फिर PhD किया जामिया उस्मानिया से। फिर उसके बाद में मैंने मानो से पर्शियन में PhD की मैंने। और वो प्रोफेसर लीडर्स वहाँ पर प्रोफेसर साहिबा थी, उनसे उनके ज़ेरे निगरानी मैंने अजीज़ बानो, प्रोफेसर अजीज़ बानो नाम था उनका, तो उनके ज़ेरे निगरानी मैंने PhD की पर्शियन में। और मैं पहला स्टूडेंट हूँ
جس نے معنوں میں سب سے پہلے فارسی سے پی کیا، اور اس وقت تک میری 3 کتابیں آ گئی تھی پرشین میں، جس کے خود انہوں نے کتاب کی رسم اجرائی انجام دی۔ تو ظاہر ہے مدرسے میں آپ کا ذریعہ تعلیم اردو ہی رہا، اردو ہی رہا ہے، لیکن فارسی کی طرف آپ کا میلان اور اپنے جھکاؤ، اس کی کیا وجوہات ہے؟ اصل میں ہوا تھا کہ ہمارے دبیر پور میں ہم لوگ رہتے تھے، تو وہاں پر اتوار کو سڑک پر کچھ کتابوں کی دکان لگا کرتی تھی وہاں پر، تو میں آتے جاتے دیکھتا تھا کہ فارسی کی پہلی کتاب رکھی ہوئی ہے، تو میرا جی چاہا، جب میں 5ویں جماعت میں تھا، 5th میں پڑھا کرتا تھا میں انگریزی میڈیم میں، تو وہ فارسی کی پہلی کتاب ایک دم جی چاہ کے میں اسے لے لوں، تو 4 آنے میں ملی تھی وہ کتاب، تو وہ لے کر میں پڑھتا رہا، تو ایک دلچسپی پیدا ہو گئی تھی، آمدن آنا رفتن جانا، یہ تمام جو میں پڑھتا رہا دلچسپی پیدا ہو گئی تھی، اور پھر میں ششم میں آتے آتے وہ کتاب میں نے مکمل کر لی تھی، پہلی کتاب۔ اس کے بعد پھر آپ خود نے پڑھی ہو گھر پہ پڑھا، بغیر استاد کی پڑھ لیا کتاب کو دیکھ کر، پھر اس کے بعد تو بڑے بڑے اساتذہ کے سامنے ہم نے زانوے ادب طے کیے وہاں پر۔ اچھا، یہ تو رہی فارسی کی طرف آپ کے لگاؤ کی بات، مزاح کی طرف آپ کا جھکاؤ کس طرح ہو؟ اصل میں بچپن ہی سے میرے مزاج میں ایک چہل ہے، چلبلا پن ہے، چہل ہے تھوڑا۔ میں جب تک کہ مدرسے میں رہا بچوں کو ہنسایا کرتا تھا، اپنی حرکتوں سے، اپنے لطیفوں سے، اپنی گفتگو سے، اپنی اداکاری سے۔ اس زمانے میں اداکاری کرنے کا ایک ذوق پیدا ہو گیا تھا، فلموں میں ایک جوش بھربلا ہو گیا تھا کہ ہم بھی گلزار خان کی دلیپ کمار بنیں گے، یا ایک بہت بڑے رائٹر بنیں گے، یا ایک ہم اپنا کارنامہ کچھ انجام دیں گے، یہ طے ہو گیا تھا۔ تو اسی سلسلے کی کڑی طنز و مزاح بھی ہے وہاں پر۔ تو ہوتے وہ مزاحیت جو کیا کہتے ہیں کہ یہ جو اندر کا جذبہ تھا وہ قلم کے ذریعے اپنی صورت گیری بنانے لگا۔ پھر میں نے آہستہ آہستہ لکھنا شروع کیا۔ تو سب سے پہلے میں نے اپنے استاد حضرت حمید الدین عاقل پر میں نے خاکہ لکھا تھا پہلا، بہت پسند کیا گیا میرے احباب میں وہ خاکہ، بہت ہی دارالعلوم حیدرآباد میں اس کو سنا گیا، پھر مولانا خود سنے وہ بیٹھ کر میرا جو خاکہ تھا۔ اس کے بعد تو پھر چل پڑی وہ یہ میرے پر اثرات بھی پیدا ہو گئے تھے، جو کتابیں طنز و مزاح کی تھی وہ پڑھا کرتا تھا میں، خاص کر مشتاق احمد یوسفی اور پیٹرس بخاری، یہ لوگ میرے پہ بڑا اثر انداز ہوئی ان کی تحریریں۔ بات جب مزاح کی چل رہی ہے تو ایک میرا سوال یہ ہوگا، ہمارے ناظرین آپ سے جاننا چاہیں گے کہ طنز و مزاح کی موجودہ صورتحال پر آپ کی کیا رائے ہے؟ نوجوان نسل بالخصوص نوجوان نسل یہ ایک کیا کہتے ہیں، کیا کہنا چاہیے کہ یہ ہماری ایک بدنصیبی ہے کہ اردو ختم ہوتی جا رہی ہے، اور طنز و مزاح کا گہرا تعلق زبان اردو سے۔ جب زبان اردو ہی اپنے زوال پذیر ہے تو ظاہر ہے کہ اس زبان میں جو تحریریں ہو رہی ہیں وہ بھی زوال پذیر ہیں، اور زوال پذیر طنز و مزاح بھی ہو گیا، ڈھونڈنے سے بھی طنز و مزاح نگار نہیں ملتے۔ میری تمنا ہے کہ لوگ طنز و مزاح لکھیں، آئیں، سنیں اور اپنے اندر وہ چہل پیدا کریں، ان کے اندر بے تکلفی پیدا ہو اور لکھنے کا ملکہ انہیں حاصل ہو۔ لیکن آپ کو ایسا ملتا نہیں کہ نوجوانوں میں تو یہ فن فقدان کی منزلیں طے کرنا بالکل طور سے ختم ہو گیا ہے، اور یہ اس کی وجہ یہ ہے کہ طنز و مزاح لکھنے والوں کو کوئی کریڈٹ نہیں ملتا، لکھ لیتے ہیں اپنے احباب۔ تو میرا حال یہ ہے کہ میں لکھ لیتا ہوں، چند میں احباب بیٹھ جاتے ہیں تو میں انہیں سنا کر خود خوش ہو جاتا ہوں، میرے دوست احباب بھی خوش ہو جاتے ہیں۔ اس کے بعد چھپنے کا تعلق ہے تو منصف اخبار ہے، اس میں دے دیتا ہوں کبھی کبھار، تو وہ منصف چھپ جاتا ہے۔ اس کے علاوہ بتائیے آپ مجھے اور کیا ملا ہے مجھے؟ یہ اور بات ہے کہ حال میں میری خدمات کو دیکھتے ہوئے
لوگوں نے مجھے اس لائق سمجھا کہ مخدوم ایوارڈ سے نوازا جائے، لیکن مخدوم ایوارڈ کے مل جانے سے طنز و مزاح کی جو حقیقتاً پذیرائی ہونی چاہیے وہ مفقود ہے، وہ نہیں ہے۔ اب اخبارات میں آپ طنز و مزاح کے مضامین نہیں دیکھیں گے، سن نہیں رہے ہیں، آپ سنا نہیں رہے ہیں، تو وہ ایک طرح سے اس کو اب اس کی اور جو بلندی کے لیے اور جو تعارج کے لیے چاہیے کہ جو لوگ دولت مند ہیں وہ انعامات مقرر کریں، طنز و مزاح جو نوجوان طنز و مزاح لکھیں گے اس عنوان پر ان کو یہ انعام دیا جائے گا، زیادہ نہیں ہے کہ 5,000 روپے، تو لوگوں میں ایک بلبلہ پیدا ہوگا، جوش پیدا ہوگا نوجوانوں میں، وہ یہ لکھنے کی طرف پائے گا، لیکن ایسا کوئی ادارہ نہیں ہے۔ آپ کے بے شمار چاہنے والوں میں جہاں تک ہماری معلومات ہے رومانٹک ادب کے دیوانے بہت زیادہ ہیں، تو مزاح صرف کے رومانٹک ادب کی طرف آپ کو مزاح کس طرح یا مزاجن ہے یا آپ نے بدن سے اصل میں میرا مزاج دھڑکن سے آشنانا ہے، وہی بات ہے، جب میں لڑکا تھا تبھی سے میرے خیالات جو ہے طنز و مزاح کے علاوہ رومانویت کی طرف مائل رہتے تھے، اور حسن جمال کا ایک چسکا لگا ہوا تھا، اور جمالیاتی حس جو ہے مجھے شدت سے اپنی طرف کھینچتی تھی، جہاں بھی حسن ملتا تھا، خواہ وہ عمارتوں میں ہو، خواہ وہ جنسی خواتین میں ہو، یا کہ تحریر میں ہو، تقریر میں ہو، یا پھر غزل میں ہو، یا پھر زبان اردو میں ہو یا زبان فارسی میں، بس میں اس میں ایک موج بے انداز میں بہتا چلا جاتا تھا، مجھے بڑی خوشی ہوتی تھی وہ رومانس سے، اور آج بھی الحمدللہ میں اگرچہ کہ مولوی ٹائپ آدمی ہوں لیکن میرے اندر رومانس بھرا ہوا ہے۔ آپ کا نام بھی متقی ہے، میں نے رکھ لیا ہے صرف تاکہ وہ پرچھائی نہ پڑے مجھ پر میرے نام کے ساتھ۔ سر ڈاکٹر صاحب ایک واقعہ آپ کے بارے میں بہت مشہور ہے، جی، وہ یہ کہ بچپن میں آپ میتھمیٹکس کی ٹیوشن کے لیے جایا کرتے تھے اور اچانک وہ ٹیوشن بند ہو گیا، جی، اسی کا وجہ اس واسطے کہ ہماری والدہ نے جب دیکھا کہ وہاں ایک حسین دوشیزہ کی طرف میں شدت سے مائل ہو رہا ہوں، اور اتنا شدت سے مائل ہو رہا ہوں کہ گھر کے تمام کام کاج چھوڑ کر رات دن اسی کے پیچھے ہو رہا ہوں، میں تعلیم حاصل کر رہا ہوں وہاں پر، اور حساب کتاب تو نہیں سیکھا، محبت کی حساب کتاب سیکھ لیا تھا میں، تو پھر لوگوں نے، ہماری والدہ نے روک دیا مجھے، کہا کہ اب وہاں جانا نہیں چاہیے، تم کو دنیا اور جانا ہے، جو یہاں تک آ گیا ہے۔ ڈاکٹر صاحب بہت مزہ آیا آپ سے بات کریں۔ جی مجھے یقین ہے کہ ہمارے ناظرین بھی کافی لطف اندوز ہو رہے ہیں۔ میرا اگلا سوال یہ ہے کہ ادب اور بالخصوص مزاح کی موجودہ صورتحال پر آپ نے جو اظہار خیال کیا اس سے ہم متفق ہیں۔ آپ فلموں سے آپ کا لگاؤ، فلمی دنیا سے اور فلموں سے بھی آپ کا کافی لگاؤ رہا ہے، رغبت رہی ہے۔ اگر یہ میں کہوں کہ فلمی دنیا سے میرا بچپن شدید وابستہ ہے تو یہ بات غلط نہ ہوگی، کیونکہ میں جب چہاروں میں تھا، صبح چہاروں میں تھا، میں یہ سنیما کے پوسٹر دیکھ کر میں بہت اتاولا ہو جایا کرتا تھا، اور پھر وہ ہم والدہ سے اور والد سے کچھ پیسے لے کر کچھ تھوڑے بہت جمع کر کے میں فوراً آپ کا ٹاکیز کی طرف بھاگتا تھا، ٹکٹ کے پیسے جمع کر کے، اور پھر لائن میں کھڑے ہو کر ٹکٹ لے کر میں سنیما دیکھتا تھا۔ بڑی آج بھی دیکھتا ہوں میں سنیما، لیکن سنیما مجھے پسند نہیں آتا، اس لیے کہ وہ ہمارے جو پرانے عہد کے جو اقدار عالیہ تھے وہ اب فلموں میں نظر نہیں آتے، گانے تو سمجھ میں نہیں آتے کہ وہ کیا گا رہے، میں اپنے پوتوں سے پوچھتا ہوں کہ وہ کیا کہہ رہا ہے، آخر یہ وہ لڑکی کیا کہہ رہی ہے، سنائی نہیں، سمجھ میں نہیں آتا کہ وہ کیا کہہ رہی ہے۔ پہلے کی فلمی گانے جو ہوتے تھے مجھے تو ازغر ہو جایا کرتے تھے، وہ تو ادب ہوتا تھا اس میں، ادب ہوتا تھا اس میں، شعریت، شکیل بدایگونی جو گیت لکھتے تھے، ساحل لدھیانوی جو گیت لکھتے تھے، راجہ مہندی علی خان جو گیت لکھتے تھے، قمر جلال آبادی جو گیت لکھتے تھے، وہ آج بھی کو یاد ہے، لیکن آج کے گیت ایسے ہیں کہ وہ یاد ہی نہیں ہوتے، دوسرا سمجھ میں نہیں آتا کہ آخر وہ کیا بک رہا ہے۔ تو اس طرح سنیما کا شوق اس کے ساتھ ساتھ پروان کرتا گیا، پھر آگے پھر خود بھی ہم شاعری کرنے لگے،
आपने फितरत बुखारी का उर्दू पढ़ा होगा, सलमा का इश्क। जी सलमा का इश्क, जी उसमें इसी किस्म के तजुर्बात उन्होंने बयान किए। आपकी वाबस्तगी रिसालाजात से, मुख्तलिफ रिसालाजात से रही है, और बेखुसूस शगुफा से। आप जो शगुफा में बहुत छपे हैं जी और मुदीर शगुफा अली जनाब मुस्तफ़ा कमाल साहब से आपका मिलना जुलना और उसमें आपका छपना, इस बारे में मैं कुछ जानना चाहूँगा। अगर ये कहा जाए तो कोई दो राय नहीं इसमें अंदर कि मेरी जो पसीराई हुई है वो शगुफा के जरिए हुई है। लोग मुझे शगुफा के जरिए जाने, और कमाल भाई का, मैं मुस्तफ़ा कमाल का मैं एहसानमंद हूँ कि उन्होंने मेरी खुशखुशी तहरीरों को, जो किसी लायक न थी, उन्होंने अपने जरीदे में उसको शामिल किया। बल्कि सालनामा के लिए वो मुझे जोर देकर मज़ामीन लिखवाते थे और उसको बड़ी छापते थे, और लोग उसको पसंद भी अपने मिजाजन कर लिया करते थे। डॉक्टर साहब जी मुलाजिमत से सुबुकदोशी तक का आपका जो सफ़र, तवील सफ़र रहा है, इसमें वो क्या हसीन तजुर्बात थे जो आप याद करना चाहेंगे और हमें बताना चाहेंगे, यादगार लम्हात, नाक़ाबिल फरामोश? मेरा तखर्रुर जो मदरसे में हुआ वो एक हसीन हादसे से कम नहीं है। इस वास्ते के जब उर्दू पंडित था, मैं उर्दू पंडित ग्रेड 1 पे मेरा रिटायरमेंट हुआ, और ग्रेड 2 के लिए आ गया था अखबार में कि ऐसा इंटरव्यू के लिए बुलाया जा रहा है, मगर मुझे इंटरव्यू का कॉल ही नहीं आया था। उस जमाने में खान की मदरसे में पढ़ाया करता था, तो एक मरतबा लेट हो गया स्कूल जाते हुए। तो लेट होने के बाद में मैं जब स्कूल से मेरी बस और आगे बढ़ गई तो बोले काफी लेट हो गया। मैं बोला भाई स्कूल लेट, तो मैं स्कूल नहीं जाऊंगा, आज छुट्टी। तो बोले आज छुट्टी तो क्या करेंगे? तो सोचा कि वो वहाँ सिकंदराबाद में एक संगीत टैकिस थी, मैंने कहा कि वहाँ चलकर पिक्चर देखते हैं। फिर ख्याल आया कि इंटरव्यू कॉल मेरे को नहीं आया, मगर मेरे अहबाब को आ गया है, क्यों ना चलकर मालूम किया जाए कि क्यों नहीं आया मुझे कॉल लेटर। तो मैं एक बस में बैठकर गया, ऑफिसर से मुलाकात की। तो ऑफिसर ने कहा कि आप उर्दू से हैं? मैंने कहा कि पूरी लाइफ मेरी उर्दू से है। तो कहा कि आपका ग्रेजुएशन? मैंने कहा उर्दू से। तो कहा फिर क्यों नहीं आया? तो उन्होंने उसमें मुंशी को बुलाया, कलर बुलाकर कहा कि इनका नाम क्यों नहीं आया? तो कहा कि पता नहीं क्या रिश्वत का मामला था। मैं तो रिश्वत मालूम ही नहीं कि रिश्वत कैसे दी जाती है, कौन लेता है, ये भी नहीं मालूम मुझे। तो उसने कहा कि साहब मैं भी देखता हूँ। थोड़ी देर के बाद आकर कहा कि इनका नाम छूट गया है किसी वजह से, अगर आप इजाजत दे तो मैं अभी कॉल लेटर दे देता हूँ। तो फिर उन्होंने कॉल लेटर दिया उन्होंने, और दूसरे दिन इम्तिहान था, इंटरव्यू दूसरे दिन था। जब हम इंटरव्यू दिए तो फर्स्ट क्लास आ गए, और यूँ स्कूल में मेरा तखर्रुर हो गया। ये खूबसूरत हादसा है जो मेरी जिंदगी का है कि इसीलिए मैं कहता हूँ कि अगर बस बदल जाए, अगर कभी बस बदल जाए तो मायूस नहीं होना चाहिए, उसमें अल्लाह ताला की कोई ना कोई भलाई होती है। या रेल छूट जाए तो परेशान नहीं होना चाहिए, कोई ना कोई भलाई होती है। प्लेन छूट जाए तो कोई परेशानी नहीं, कोई ना कोई भलाई होती है। अल्लाह ताला के हर काम में कोई ना कोई भलाई हुआ करती है। स्कूल के बच्चों को पढ़ाता रहा, स्कूल के जो टीचर्स थे उनको पढ़ाता रहा, टीचर्स को पढ़ाया वहाँ पर। यानी स्कूल घंटी बजाने के बाद में तमाम टीचर्स इकट्ठा हो जाते थे, बैठते थे, तो मैं उन्हें उर्दू लिखना सिखाता था। क्योंकि लिखने का फन ये है कि आदमी को जिस तरह उर्दू पढ़ना सीखना चाहिए, उसी तरह लिखना भी सीखना चाहिए। इस वास्ते के लिखने के जो अंदाज हैं वो वही हैं जो हमारे आबा व अजदाद से हम तक मिले हैं, लेकिन हमने उस पर ज्यादा गौर नहीं किया, और वो लिखने का फन हमसे चला जा रहा है। और ये जो कंप्यूटर आया है, तो कंप्यूटर ने तो अगरचे के कुछ फायदे जरूर हैं उसके, लेकिन हमारे कलम पर खदम लगा दी उसने। हम लिख नहीं रहे हैं यार, टाइप कर रहे हैं, और लिखते हैं तो गलत लिखते हैं। आपने तहरीर में इतना बड़ा क्या बोला जी
तहरीर में इतनी बड़ी तब्दीली आ गई है, तो रस्म खत के बारे में आप क्या कहेंगे? उर्दू जबान को अंग्रेजी में लिखा जा रहा है। रोमन जी, अगर मैं ये नौजवान नस्ल सारी की सारी नौजवान नस्ल इसमें बर्बाद, इसमें बहुत नुकसान हो, इसके बारे में आप कुछ बताएं। उर्दू की बातें या उर्दू की तहरीर जो नौजवान आज रोमन इंग्लिश में लिख रहे हैं, वो लिख नहीं रहे हैं, बल्कि अपने कलम से उर्दू का कत्ल कर रहे हैं। हरगिज़ नहीं होना चाहिए। बच्चों को उर्दू सीखना चाहिए, नौजवानों को उर्दू सीखना चाहिए, ताकि उर्दू लिख सकें और पढ़ सकें। अगर हम इंग्लिश में लिखेंगे तो उसके आदी हो जाएंगे, हम उर्दू उसी के आदी हो जाएंगे। ये तो ऐसा है कि लता मंगेशकर जैसा आपको हिंदी में लिखा हुआ उर्दू नगम पढ़ती थी, वो बात हो जाएगी। उन्होंने बाकायदा उर्दू सीखा था उन्होंने किसी मौके पर, लेकिन पहले तो हिंदी स्क्रिप्ट देखकर उर्दू में नगमा गाया कर। वही हाल हो गया है तमाम लोगों नौजवानों का कि इंग्लिश लिखी हुई तहरीर को उर्दू में पढ़ने की कोशिश करते हैं, उर्दू तहरीर लिखने के लिए अंग्रेजी का इस्तेमाल करते हैं। तो ये बड़ी ज्यादती है हमारी जबान पर। आज के बेशुमार नामवर शुरा का भी यही तर्जुमा है कि वो हिंदी में अंग्रेजी में बहुत अफसोस, उर्दू शायरी नहीं, बहुत अफसोस की बात है। ये तो हरगिज़ नहीं होनी चाहिए ये बात। आपकी पहली तसनीफ कब और कौन से साल में? मेरी पहली तसनीफ है, दो तसनीफात है मेरी पहली। एक नातों और सलामों पर मुश्तमिल एक किताब थी मेरी, उसका नाम था तस्लीमन कसीरा। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नातें थी उसमें और सलाम थे उसके अंदर। वो मैंने एक जगह जमा करके उसको शाये करवा दिया था। दूसरी जो तहरीर मेरी मिजाहिया थी वो है दुखती रगे। उसका टाइटल हमारे तालिब बहुत मेरी ने बनाया था, उसका टाइटल दुखती रगे। उसके बाद तो अब सिलसिला चल पड़ा, जितना भी लिखता रहा वो किताबी शक्ल आती गई उसकी। अब ये जो मेरी एक दूर दराज मेरी किताब है, ये 20वीं तसनीफ है मेरी, और जी हाँ, ये 20वीं तसनीफ है और इसमें मुख्तलिफ मज़ामीन हैं। अगर सामीन यानी हमारे देखने वाले अगर चाहें तो वो मुझसे हासिल कर सकते हैं। दूर दराज एक तसनीफ से दूसरी तसनीफ तक आपका वक्फा क्या होता है? 1 साल 1.5 साल लिखने की रफ्तार। मैं तेज भी लिखता हूँ और बाज़ वक्त रफ्तार धीमी भी हो जाती है। ख्यालात जब आ जाते हैं, मज़े की बातें जब मेरे जहन में कौम जाती हैं, तो मैं कलम लेके बैठ जाता हूँ और एक ही नशिश में पूरा वर्क लिख देता हूँ। बाज़ वक्त जब ख्यालात नहीं आते मेरे जहन में, या है कि वो चुलबुलाहट पैदा नहीं होती, तो फिर कलम मेरा रुका हुआ रहता है। ये ज़्यादातर रात के औकात में होता है, दिन के औकात? कभी भी हो सकता है। एक वक्त तो ये हुआ कि मैं जा रहा हूँ, सड़क पर जा रहा हूँ मैं, और एक बहुत खूबसूरत ख्याल बड़े अच्छे लफ्जों के साथ आ गया। और याद रखिए कि हम कुछ नहीं है असल में, मुहर्रिर की तहरीर जो है वो तकदीर की अलामत है, अल्लाह ताला देता है। और फिर जब मेरे जहन में वो बात आ गई कि मुझे ये लिखना है, तो मैं कागज तलाश करने लगा कि मुझे कागज कहाँ मिलेगा। मेरे पास पेन तो था मगर कागज इत्तेफाक से नहीं था। तो किसी पंसारी की दुकान पर मैंने कुछ चीजें खरीदी और उससे मैंने कहा कि तो कागज दीजिए आप। तो पता नहीं क्या काम है, तो कागज दिया और मैं उसी दुकान पर बैठकर मैंने अपना मजमून मुकम्मल कर लिया। और अगर मैं जरा देर अगर करता, तसाहुल से अगर मैं काम करता, तो जो मज़ामीन गैर से आ रहे हैं वो मज़ामीन रुक जाते मेरे पास। तो मैं इंतखाल ख्यालात में देर नहीं करता, उसमें उजरत पसंदी करना चाहिए, वरना आपका ख्याल चला जाएगा जो आपका ख्याल आ रहा है। डॉक्टर साहब, तंज़ो-ओ-मिज़ाह के मैदान में जितने बड़े बड़े लोग आज तक गुजरे हैं, मुश्ताक अहमद यूसुफी है, और खुद हमारे पास मुस्तफा हुसैन है, फिक्र तौसवी है, और इनके फन के बारे में आपकी क्या राय है? इसमें यह है कि तंज़ो-ओ-मिज़ाह निगार 2 तरह के होते हैं। एक वो जो ज़बान से मिज़ाह पैदा करते हैं, दूसरे वो जो वाक़यात से मिज़ाह पैदा करते हैं। पेतरस बुखारी का जो
انداز ہے وہ واقعے سے مزاح پیدا کرتے ہیں. جیسے کہ ان کی سائیکل لے لیجیے آپ, پورا سائیکل کا آپ مضمون پڑھ لیجیے, اس میں کوئی ایسا گہرا نقطہ نہیں ملے گا آپ کو جو آپ کو کچھ سوچنے پر مائل کرے. ایک سائیکل ہے, اس کے پرزے ہیں, اس کی کیفیت ہے, اس کے چلنے کا انداز ہے, اس کے رکنے کی کھٹاکھٹ ہے, یا پھر وہ جو آپ کہیں کہ وہ اس کی پہلی کی جو کیفیت ہے, اس سے آپ محظوظ ہوں گے. لیکن فن کی گہرائی اور گہرائی تک آپ رسائی نہیں کریں گے. اس کے برخلاف جب آپ مشتاق احمد یوسفی کو پڑھیں گے تو ایک صفحے میں 2-1 مقامات پر تو آپ چونک ہی پڑھیں گے کہ کیا لکھ دیا ہے, یہ کیا بات کہہ دی ہے, جو ہمارے ذہن میں کبھی نہیں آ سکتی, ان کے ذہن میں آتی وہ بات. یہ بات ان میں سے کسی سے آپ کی شخصی ملاقات ہوئی؟ سوائے مصطفیٰ حسین کے کسی سے میں ملاقات نہیں ہوئی. مصطفیٰ حسین کے بارے میں آپ کی کیا رائے؟ بہت اچھے لوگ تھے بھائی. ہم نے ایک طرح سے ان سے تو ہم نے سیکھا ہے مزاح پیدا کرنا. بہت اچھے بات سے بات کریں. جی ہاں, بات سے بات پیدا کرنے کی جو روایت ہے ان کے یہاں ان کے بزرگوں سے آئی ہے, پھر ان سے ہم تک یہ بات سے بات پیدا کرنے کی میں تو بہت پسند کرتا ہوں. جب میں حج کے لیے گیا تھا تو وہاں میں نے کچھ پڑھا, تو پھر میں نے وہاں سے خط لکھا تھا مصطفیٰ بھائی کو کہ آپ کا آپ یہ جملے مجھے بہت پسند ہے. دیکھیے ادب کا یہ تقاضا ہے کہ ادیب کی پذیرائی کی جائے. اگر ہم ادب پڑھ کر بھی اسے محظوظ ہونے کے باوجود ادیب کی پذیرائی نہیں کرتے تو اس پر زیادتی کے مترادف ہے. میں تو ایسا ہرگز نہیں کرتا. اب ہم تو لتا منگیشکر کے لیے نغمے لکھے ہیں, کیٹ ونسلیٹ کے لیے نغمے لکھے ہیں, آشا بھونسلے کے لیے میں نے نغمہ لکھا ہے. ہاں ظاہر ہے جس سے متاثر ہوتا ہوں اس کے اوپر کچھ نہ کچھ لکھے بغیر میں رہ ہی نہیں سکتا. یہ مضمون میری نظم جب منصف میں شائع ہوئی تو کسی نے مجھے فون کر کے کہا کہ آپ کی نظم اتنی پیاری ہے کہ آپ اسے لتا منگیشکر کو اپنے ہاتھ سے دیجیے. مگر میں نے کہا کہ جب بمبئی جائیں گے تو پھر یہ اس کا کچھ سلسلہ نکالیں گے, کریں گے, لیکن وہ جہانی ہو گئی. ڈاکٹر صاحب آپ یہ بتائیں, ہم نے سنا ہے کہ بنگال کی کوئی رقاصہ تھی یا کوئی اداکارہ تھی جن سے آپ نے اپنی کتاب کے رسم اجرا کی گزارش کی تھی. جی ہاں, جی اور بڑا دلچسپ آپ کا وہ آپ بتائیں. جی ہاں, بات دراصل یہ ہے کہ آپ جانتے ہیں کہ بنگال کا حسن جو ہے وہ بڑا لاجواب ہوتا ہے. ہندوستان میں اگر حسن کو تقسیم کیا جائے تو بنگال کو زیادہ نمبر ملتے ہیں دلی سے زیادہ. تو بنگال میں جو حسن ہے اگرچہ کہ وہ ملیح ضرور ہے, ملاحت ہے وہاں پر, لیکن جمال وہاں پر باقی عروج پر ہے. تو مجھے خاتون سے بڑی لگاؤ ہو گیا تھا, تو میں نے کہا کہ کم سے کم ان سے ملاقات کر لیں گے اور رسم اجرا کی گزارش کریں گے. میں گیا, ان سے ملاقات کی, تو انہوں نے کچھ وہ دے دیا موقع, وہیں ایک چھوٹے سے اس میں ان کے اجلاس پر ہی رسم اجرا انجام دی گئی. تو پھر لوگ جو وہاں جمع تھے وہ میری تحریر سے زیادہ اس حسینہ کی طرف مائل تھے. میں نے کہا مجھے کون پوچھے گا, حسینوں کی تو حسینوں کو پوچھا جاتا ہے. ڈاکٹر صاحب دنیا شاہد ہے کہ مغربی ممالک کے مصنفین جب کوئی ان کی کتاب زیور طباعت سے آراستہ ہوتی ہے تو کوئی اپنا مکان تعمیر کرتا ہے, کوئی کار خریدتا ہے. اور ہندوستان میں اردو ادب پر لکھنا اور اس کی کتابیں شائع کرنا یہ بڑے دل گردے کی بات ہے. اس میں آپ کا صبر اور آپ کی استقامت آپ نے کس طرح مینٹین کرتے ہیں؟ صاحب بات دراصل یہ ہے کہ کتاب کی اشاعت خود ایک بزرگی کی بات ہے. نہ صرف بزرگی کی بات ہے بلکہ کچھ ایسی مسرت ہوتی ہے. کتاب جب شائع ہوتی ہے آپ کی تو جو مسرت ہوتی ہے, جو خوشی ملتی ہے آپ کو, وہ کتاب کے بکنے سے بھی وہ خوشی نہیں ہوتی جو چھپنے سے ہوتی ہے. تو آدمی کی خوشیاں بہت مختصر ہیں. ایک کتاب کی اشاعت پر اگر اس کا دل خوش ہوتا ہے اور اس کے اوپر اگر فرض کیجیے 40,000 لگتے ہیں تو 40,000 روپیے اس مسرت کے مقابلے میں ہے.
کوئی کتاب خریدے یا آپ جانتے ہیں کہ اردو کی کتاب کوئی نہیں خریدتا، بلکہ میں تو کہتا ہوں کہ میں جو کسی کو اگر میں تحفتاً دوں کتاب یہ، کیونکہ عموماً تو تحفتاً ہی جاتی ہیں میری کتابیں، تو آپ کو معلوم کہ اس کتاب کو کوئی خریدتا نہیں، اور اگر تحفہ دی جائے تو وہ پڑھتا بھی نہیں۔ ایک صاحب مجھے کہنے لگی کہ ابا صاحب آپ کی تحریر جو ہے وہ سمجھ میں نہیں آتی، گنجلک تحریر ہے آپ کی۔ میں نے کہا کہ بہت تعریف کرتے ہیں میری تحریر، آپ کو پسند نہیں آئی؟ بولے نہیں، وہ اصل میں یہ ہے کہ میں انگلش میڈیم کا طالب علم ہوں، تو اب انگلش میڈیم کے طالب علم کو اردو کی اور یہ ذرا فارسی آمیز اردو کہاں سمجھ میں آئے؟ تو میری کتابیں جو ہے، میری کتابیں کی جو پذیرائی ہونی چاہیے میری زبان کی بدولت رہ جاتی ہے۔ وہ میں نے کہ غالب کا کلام آج بھی سمجھ میں نہیں آتا، لیکن شہرت ہے اس کی۔ پروفیسر سے ملاقات ہوئی تو ان کے سامنے میں نے کتاب رکھی غالب کی، تو وہ غالب کتاب پروفیسر ہیں وہ، لیکن آپ کو معلوم کہ وہ وزن کا لحاظ رکھتے ہوئے پڑھ نہیں سکے، وہ تو سمجھائیں گے کیا، سمجھیں گے کیا، اور بچے کا ان سے تعلیم حاصل کریں گے بتائیے آپ۔ میرا انٹرویو لینے کے لیے ایک صاحب دلی سے آئے تھے، اور وہ پرشین کا یعنی کہ پرشین پی ایچ ڈی کا امتحان لینے کے لیے آئے تھے، تو میں نے اپنی کتاب ان کو دی، اس میں مدھوبالا پر ایک نظم تھی، مدھوبالا پر ایک نظم تھی، تو انہوں نے کھول کر دیکھا ہے مدھوبالا، تو وہ پڑھنا شروع کیے وہ اتفاق سے میرے سامنے، اور انہوں نے زور سے ریڈنگ کی اس کی۔ آپ کو حیرت ہوگی کہ وہ بے وزن پڑھ رہے تھے۔ اب بتائیے، اب آپ جب اردو کے اساتذہ اور دلی کے آدمی جب بے وزن پڑھتے ہیں تو آپ ان لوگوں سے کیا تعلق، کیا توقع رکھ سکتے ہیں کہ آپ وزن سے اور افعال کو سامنے رکھ کر پڑھیں گے کہ آئے کہ ذہن ان کا صحیح ہوگا؟ بات فلموں کی چلی تھی، جی فلموں سے وابستگی کی بھی چلی تھی۔ ہم نے سنا ہے کہ یاقوت محل سے آپ کی بہت ساری یادیں وابستہ ہیں۔ بہت کوئی دلچسپ واقعہ یاقوت محل کا سنا ہے؟ بہت دلچسپ واقعہ یہ ہے، ایک مرتبہ عید کو مجھے پیسے مل گئے تھے، کچھ پیسے، تو وہ ایک پکچر آئی ہوئی تھی وہاں پر، اور وہ میں پیسے لیتے ہم بھاگ جاتے تھے، چھوٹے تھے ہم، تو یاقوت محل کی پریکٹس کے، تو پہلے سے ذرا بھولے بھالے آدمی، بیوقوف قسم کے آدمی ہیں ہم، تو ایک آدمی بلایا مجھے، وہ بہت لائن بہت لمبی ہے، آپ کو ٹکٹ نہیں مل سکتا۔ میں نے کہا کہ مجھے سنیما تو دیکھنا ہے، میرے پاس 5 آنے ہیں، یہ 5 آنے میں 3rd کلاس ملتا ہے، تو اچھی بات ہے۔ نہیں وہ گیٹ کیپر کو 5 آنے دے کر آپ آگے بڑھ جائیے۔ میں نے کہا میں پہچانتا نہیں، تو انہوں نے کہا کہ وہ 5 آنے میرے کو دے دو، میں آپ کو چھپا دیتا ہوں۔ تو وہ لے گیا، لے جا کر کہا کہ تم چلو، میں اشارہ کرتا ہوں اس کو، تو 5 آنے لے لیا۔ میں جب گیا تو وہ گیٹ کیپر مجھے روک دیا، میں پلٹ کے دیکھا تو وہ غائب تھا۔ تو 5 آنے کا بڑا آج تک افسوس ہے میرے کو کہ اس نے مجھے سنیما دیکھنے نہیں دیا اور دھوکہ دیا اس نے۔ ایسے تو کئی دھوکے ہوتے رہتے ہیں، لیکن وہ جو بچپن میں جو دھوکہ ہوتا ہے وہ آدمی کے ذہن سے چپک جاتا ہے۔ یہ ایک دلچسپ واقعہ ہے۔ اور ایک مرتبہ فلم کاجل آئی تھی یاقوت پورے میں، اتنی بھیڑ تھی کہ وہ 3rd کلاس میں پہلے سیٹس نہیں ہوا کرتی تھی، بینچیں ہوا کرتی تھی وہاں پر، تو اب بینچوں میں بھی چاہیے نہیں، تو آپ کو جب چبوترا ہوتا ہے، بڑا پردہ ہوتا ہے، وہاں لیٹ کے پکچر دیکھی تھی ہم نے، وہ ایک دلچسپ واقعہ ہے۔ اور مینا کماری کی کا سر اتنا بڑا دکھ رہا ہے اور راج کمار کا سر ایسا بڑا دکھائی دے رہا ہے، مگر اس میں ایک لطف تھا، ایک کیفیت تھی، ایک مزہ تھا جو آج مفقود ہے۔ وہ مزہ نہیں ملتا ہے، نہیں، اور مل بھی نہیں سکتا۔ بچپن کے بہت سے مزے ایسے ہیں جو آج ہم تلاش کرتے ہیں لیکن ہم کو نہیں ملتے۔ ادبی سرگرمیوں سے متعلق ادبی اجلاسوں میں آپ کی شرکت کے بارے میں کچھ فرمائیں۔ جب بھی کہیں کوئی لوگ تقریب ہوتی ہے یا ایک ادبی اجلاس ہوتا ہے، خاص کر یہ زندہ دلانے حیدرآباد کے جس اجلاس ہوا کرتے ہیں، ان لوگوں کی بڑی مہربانی ہے کہ مجھ جیسے حقیر فقیر کو وہ یاد کر لیتے ہیں اور مضمون چل بھی جاتا ہے۔
चलता है दौड़ता है। हाँ। अच्छा, वो क्या चैलेंजेस थे कि फन की जिला के लिए और फन के फरोग के लिए आपने किन किन चैलेंजेस का सामना करते हुए आज इस मुकाम पर आप पहुंचे? मैं अर्ज करता हूँ साहब कि आज का जो चैलेंज है वो है जबान। जबान आज का चैलेंज है कि आप कैसी जबान इस्तेमाल करते हैं, मयारी या गैर मयारी। गैर मयारी जबान चल जाएगी, लोग पढ़कर आपकी तारीफ जरूर करेंगे, लेकिन मयारी जबान पढ़ी नहीं जाएगी, और पढ़ी गई तो समझी नहीं जाएगी, और समझी गई तो आप तारीफ नहीं कर सकेंगे। उसके लिए खुद उसका एक मुतदबा इल्म का तकाजा होता है। जैसे कि कम से कम आदमी को मैट्रिक कामयाब या एमए कामयाब होना चाहिए, अदब से, फिल्म से और माहौल से और हमारे तंज़ो मिज़ाज निगारों से गुज़िश्ता के जब उनसे वाबस्तगी होगी तो फिर तहरीर समझ में आएगी। ये है, लोग मुझसे बारहा कहते हैं कि मैं अपनी ज़बान को का मेयार घटाऊं, तो मैं कहता हूँ कि साहब आप ऊंचे उठिए, मुझे नीचे क्यों खींच रहे हैं आप? मैं अपनी ज़बान से वो नहीं करूंगा, मैं अपनी ज़बान हल्की नहीं करूंगा। आप वजनदार हो जाइए, आप बढ़िया आ गए, आप समझने की कोशिश कीजिए। ज़बान मैं अपनी नहीं बदलूंगा, आप अपने आप को बदलिए। ये मेरा ये होता है, ये चैलेंज है आज का। हमारी ज़बान लिखने से कहीं अदब तरक्की पसीर होता है। देखिए, एक है रुदार। रुदार ऐसा हुआ, ऐसा हुआ, ऐसा हुआ, ये हुआ, ऐसा हुआ, उन्होंने ये कहा, इन्होंने ये कहा, इसे कहते हैं रुदार। सबके समझ में आ जाती है ये। लेकिन एक अदीब जो इस वाक़े से मुतासिर होकर कुछ लिखता है तो वो रिपोर्टाज है, उसमें अदबियत होती है, उसके अंदर इसमें बयान होता है, उसमें मैसेज होता है, अंदाज़े बयान होता है। आप मजा लेते हैं उससे, जबकि रुदात से आप मजा नहीं ले सकते। तो तहरीर अगर रुदात के ज़िमन में आ जाए तो आप उससे लुत्फ़अंदोज़ नहीं होंगे, और लुत्फ़अंदोज़ होने के लिए आपको ज़बान जान होना चाहिए, ज़बान से वाबस्तगी होनी चाहिए। अपने बैरूनी दौरों के बारे में बताया कि आपने किन किन ममालिक का सफर किया? हाल में तो अमेरिका हो आया हूँ मैं। उससे पहले मैं तो हज के मौके पर, तो हज जब मैंने किया था तो वहाँ पर मैंने हज मुत्तकी के उन्वान से किताब भी लिखी है, जिसमें मैंने हज के सफरनामा में अपना लिखा हूँ उसके अंदर। दूसरे के मैंने ईरान का सफ़र भी किया है। मेरी बड़ी ख्वाहिश थी हज़रत शेख सादी अल्लाह रहमा और हाफिज़ शिराजी अल्लाह रहमा और हज़रत अत्तार रहमतुल्लाह अलैह की बारगाह में हाजिर हूँ और वहाँ फातिहा गुज़रान। तो मुझे ये मौका मिला और मैंने ईरान का सफ़र किया। और फिर उसके बाद मेरी बड़ी ख्वाहिश थी मौलाना रूम रहमतुल्लाह अलैह की बारगाह में पहुँचने की। तो फिर एक मौका ऐसा आया कि मैंने तुर्किस्तान का सफ़र किया और कौनिया में मैंने हज़रत की बारगाह में, यहाँ से मैंने एक नज़म लिख कर ले गया था, और वहाँ मैंने जब पेश किया उस नज़म को तो वहाँ के जो मुतवल्ली थे वो बड़े हैरान हुए कि हिंदुस्तान में फारसी में सब ऐसा कलाम लिखा जाता है, यहाँ लिखा जरूर जाता, देखिए आपके सामने है। फिर मैंने वहाँ पर सुनाया तो उन्होंने अपने रूम के जहाँ चीज़ें रखी हुई हैं वहाँ उन्होंने आकर के मेरी नज़म को रखा। ये मेरे लिए बड़ा एहसास है। किसी तहरीर के पढ़ने पर इनाम का लालच दिया और आपने उसे मिन्नोहन पढ़ के इनाम हासिल किया, वो क्या वाक़या था? वो हज़रत हमारे क्या नाम का ज़ियाउद्दीन नैयर साहब ने उसको एक लतीफ़े का रंग दिया है। असल में वो कहना ये चाहते थे कि खाक साहब की तहरीर एक सफ़ा भी नहीं गलती के बगैर नहीं पढ़ सकते कोई। उन्होंने कहा कि उसको लतीफ़े के अंदाज में कहा, वाक़या नहीं है वो लतीफ़ा है। उन्होंने लतीफ़े के तौर पर कहा था अपनी किताब की रस्म इजरा में कि मैं एक मरतबा ट्रेन में जा रहा था तो मैंने कहा, एक शख्स बैठे हुए थे बसा बुजुर्ग, मैंने कहा कि ज़रा अब्बास मुत्तकी की तहरीर पढ़ के बता दीजिए, अगर आप सही पढ़ दें तो मैं 1000 रुपये दूंगा। तो वो उन्होंने कहा कि मैं पढ़ सकता हूँ। तो फिर उन्होंने कहा कि पढ़िए। उन्होंने कहा कि मैंने कई लोगों से कहा तो कोई नहीं पढ़ सके, आप पढ़ सकते हैं क्या? बोले हाँ पढ़ सकता हूँ।
तो फर पूरा पढ़ के सुना दिए। तो 1000 रुपये उन्होंने दे दिए। तो मुझसे आपका नाम क्या है? उन्होंने कहा मेरा नाम अब्बास मुत्तकी है। ये लतीफ़ा था। बहुत बेहतर। डॉक्टर साहब, अब तक आपकी कितनी किताबें शाया हुई हैं? जी। और वज़ीराई तो जो है किताब को मिली है, आप जो किस अपनी किस तख्लीक को अपने तौर पर पसंद करते हैं? मेरी यूँ तो मेरे पास 20 किताबें उर्दू में शाया हुई हैं, तंज़ीम मिज़ा और इस्लामियात से मुताल्लिक़, और दूसरे फ़ारसी तसनीफ़ात हैं जो 5 हैं। मैं उनके नाम पढ़ के सुना देता हूँ। ज़रूर। दुबती रगें तस्लीमन कसीरा, मसनवी नवाल सुभान, मंजूम तर्जुमा सूरतुर रहमान, तन्हाइयाँ छिटी उंगली फी ज़िलालिल बुर्दा, मंजूम तर्जुमे बुर्द शरीफ, मेरी बला से डरता हूँ आईने से, लगे हाथों हैं कवा की कुछ टुक टुक दीदम, मनहूब भी शानसम नागुफ्ता बे गपशप बा दुश्मना मुदारा, हर जबादाबाद मताए रूह यूसुफ रमीश की चुलबुली परछाइयाँ, कहाँ गया मेरा बचपन, हज मुत्तकी और ये दूर दराज। ये उर्दू की किताबें हैं। फारसी किताबें हैं, पहली रुबाइयात मुत्तकी, रश्क गर्दूं, मुनाजात मुत्तकी, मकाए से गालिब और बिना बदोश। तो मैं कुछ इख्तिबास पढ़ता हूँ कि ये जो मानो का परसों इजलास हुआ था, वो तक़सीम असनाद का, तो मुझे भी बुलाया गया था वो सनद देने के लिए। तो वहाँ बड़े जोश बलबले से गए थे, लेकिन वहाँ जो जिन कैफियत से 2 साल हुए वो मुलाज़ा फरमाइए कि 20 नवंबर का रोज़ हमारे लिए शादी और शादमानी का रोज़ था। वो हमें यूनिवर्सिटी की जानिब से कोई इत्तला मौसूल न हुई, लेकिन हमारे खैर खा शागिर्द रशीद डॉक्टर शेख सादी अरशद ने हमें इत्तला बहम पहुँचाई कि 20 नवंबर 2018 बरोज़ से शंबा 3/7 शाम बमुकाम ग्लोबल पैलेस ऑडिटोरियम गच्ची बावली आपको दूसरी बार डॉक्टरेट की सनद मिलने वाली है। यानी मौलाना आज़ाद नेशनल उर्दू यूनिवर्सिटी का 7वां जलसे तक़सीम साहब मुकर्रर है और खुद ही शिरकत इजलास की फीस बांध कर परवाना शिरकत फ़कीर के हवाले किया। हम मौसम के शुक्रगुजार भी हैं और दुआ को भी हैं। मसलन डॉक्टर सादी हमारे मनंजा मनन शागिर्द भी हैं और दोस्त भी। शायद उन्होंने ये समझा हो कि हक़ शागिर्द ही कुछ यूँ भी अदा किया जा सकता है। हालांकि इस सिलसिले में और भी तराए वजूद में आ सकते थे। हम उस रोज सुबह ही से खुद को संवारने में लग गए थे। नई शेरवानी को इस्त्री करवा ली, पुराने पजामे को नीचे से ऊपर तक देख लिया कि कहीं कोई रोशनदार न बरामद हुआ हो। हमारे घर में चूहे बहुत हैं और खास खास मकामात पर अपनी निशानियां छोड़ जाते हैं। ये और बात है, हम जानते हैं कि डिग्री इंसानों को दी जाती है, वो हम इंसान जरूर थे, लेकिन इंसानियत का अलिफ भी खुद में महसूस नहीं करते थे। आईना देखा तो खुद से डर गए। बेहंगम दाढ़ी लबों से जबरदस्त मुछें पलकों से बोसुकनार करते हुए अबरू तरकश बीनी से छांटते हुए बेशुमार हिना की किसी एंगल से इंसान नजर न आते थे। कम से कम बाहर ही से तो इंसान नजर आए, इसलिए हमने हजामत खाने का रुख किया। ज़ौफ़े मुसलसल ने जो नुकूश छोड़े थे और गर्दिश दौरान ने जो इन नुकूश पर अपना रंग जमाया था, उन्हें अपनी शख्सियत से दूर करना भी तो वाजिब था। एक शरीफ नफ्स जुल्फ तराश के आगे सर निकुंजा बैठे, वो सर जो किसी तौर किसी के आगे झुकता ना था, अदना हज्जाम के आगे झुक गया। और हम समझ गए कि इंसान बहुत मजबूर वाक़ई हुआ है। कहीं ना कहीं उसका नाज़े अना अपने घुटने टेक ही देता है, था वो हजामत खाना ही क्यों। हमने अपनी हासिल कर लेने के बाद में आगे पढ़ा हूँ कि हमने अपनी उर्दू और फारसी पीएचडी की दोनों असनाद अपनी बेगम के सामने रखा और पूछा कि बताओ तो कौन सी सनद खूबसूरत है। कहने लगी हम तो सनद उसको कहते हैं जिससे कोई नफा हासिल हो। हम तो सनद उसको कहते हैं जिससे कोई नफा हासिल हो। ना उर्दू की सनद ने तुम्हें कोई नफा पहुंचाया और ना ये फारसी की सनद तुम्हें कोई फायदा पहुंचाएगी, क्योंकि अब तुम बूढ़े हो चुके हो और जामियात को जवानों की जरूरत होती है, तुम जैसे बूढ़ों की नहीं। भाई हम जानते हैं कि हम बंदे नाहंजार और अजली नाबकार हैं और कोई सनद हमें नफा न देगी, लेकिन इन दोनों असनाद का तकाबुली जायजा तो लो। कहने लगी वैसे सनद सनद होती है, ताहम जामिया उस्मानिया की सनद मानिंद रेशम पर जरकारी और मानो की सनद को चहलवारी पर मीनाकारी
اور کفی افسوس بولتے ہوئے کہنے لگی کہ تم نے ایک بے فائدہ سند کی تحصیل میں ہمدرد اور نیک طبع دوستوں سے غام ہو لیا. وقت پر جو تمہیں جو 2-4 روپے قرض دیا کرتے تھے اب انہوں نے تم سے کٹی کو فرض قرار دے لیا ہے. اب ماتھا ٹھنکا. لوگوں نے تمہیں زندگی میں درگور کر دیا ہے, معافی نامہ تک قبول نہیں کرتے. بات یہ ہے کہ تم بڑھاپے کے سبب سٹیا گئے ہو. کاغذ کی ناؤ کے لیے تم نے محبتوں کے جہاز جلا ڈالے ہیں. تمہیں اس سند سے 2 پیسے تو ملیں گے نہیں, لیکن 2 دہوں کی دوستی کو تم نے قربان کر دیا. اب اس سند کو روز شہد لگا کر چاٹو اور پھر جل کر کہنے لگی اسے جلاؤ اور اس کی خاک کو خلاخان میں ملا کر کھا لو, تاکہ تم لوگوں سے کہہ سکو کہ میں فنا فی الاسناد ہو چکا ہوں. ہم نے چپ ساتھ لی اور دیر گزر سے کام لیا. ہم جاہل خواتین کے منہ لگنے کو عقل و خیرت کی توہین متصور کرتے ہیں. ایسا پڑوسی کی بہن سے آپ کو بہت پریشان کیا کرتے تھے. پڑوسی کی بہن سے اس پر اقتباس. جی وہ ہمارا جو مکان تھا گزشتہ, جس کو ہم کرائے پہ دے کر یہ کرائے کا مکان پہ ہم آئے ہیں, اس مکان کے وہ مکان ہمارا گلی, جیسے یہ گلی ہے آگے میں ویسی گلی تھی لب سڑک, اور گلی کے آخر میں میرا مکان تھا. اور ادھر جو صاحب تھے وہ قصاب تھے اور بھینسیں وغیرہ نکڑ میں باندھتے تھے. ہماری چھوٹی سی گلی کی نکڑ میں باندھتے تھے. میں نے بارہا ان سے کہا کہ بھائی نماز فجر کو جاتا ہوں میں اور پیشاب کے چھینٹے وغیرہ ہو جاتے ہیں تو نماز نہیں ہوتی میری, آپ اپنے گھر کے سامنے باندھ لیجیے. اب وہ سنے نہیں, مزید ہو گئے وہ, اور وہیں باندھنے پر وہ اصرار کرنے لگے. تو ایک مرتبہ جھگڑے کی نوبت بھی آ گئی. تو میں اب قلمکار بھی اگر جھگڑا کرنے لگے تو پھر قلمکار میں اور جاہل مطلب میں فرق کیا رہے گا. تو میں نے اپنا مکان ہی چھوڑ دیا اور اس گھر میں آ کے بس گیا. کہ موت کا ذکر مستحب ضرور ہے, موت کا ذکر مستحب ضرور ہے, لیکن عزلت و خلوت میں, محفل عقل میں نہیں. نوشا سے بغلگیر ہوتے ہوئے نوشا کو موت کی یاد دلانا اس کی شب عروسی میں آگ لگانے کے مترادف ہے. ہر سخن موقع و ہر نقطہ مقامی دارت. لوگ جوش معزت میں موقع کا خیال کرتے ہیں, نہ اپنے سریا آسا ہوموں کا. ایک حضرت جو موت کثرت سے یاد کرتے تھے بلکہ دوسروں کو بھی ان کی مرضی کے خلاف یاد دلایا کرتے تھے, نوشا کو مبارکباد دی اور گلے مل کر کہنے لگے میاں نوشا یہ یاد رکھو یہ دنیا ایک سرائے ہے, نوشا یہ خوشی عارضی ہے, معلوم نہیں موت کب اچانک آ جائے. بھر کر کہنے لگے پتہ نہیں تمہاری شب عشرت کی آیا صبح بھی ہوگی یا نہیں. کچھ لوگ تو شادی کی رات کے اللہ پر انا للہ. یہ سن کر نوشا کا دل بیٹھ گیا. دل ہی دل پر کیا منحصر غریب کی ہر شے بیٹھی ہوئی بلکہ لیٹی ہوئی معلوم ہونے لگی. سنا گیا کہ نوشا نے 2 دن تک اپنی دلہن کا گھونگھٹ نہیں 2 دن تک اپنی دلہن کا گھونگھٹ نہیں اٹھایا. سرخ جوڑے میں اسے کفن کی سفیدی نظر آنے لگی. گلبرگے کے رومان پرور مسالے وہ زبان کی خوشبو بکھیرنے لگے. زلفوں کی شمیم و عنبر کی خوشبو عبیر کی خوشبو سے بدل گئی. جو خبر میں ڈالتے ہیں وہ بو آنے لگی ان کو زلفوں میں سے. نسوانی چوڑیوں کی کھنک میں اسے دبیر کی برسی سنائی دینے لگی. لوگ مبارکباد کہتے اور وہ واویلا سنتا. غریب گھبرا کے ہمارے پاس آیا اور شب عروسی کی رودات نہیں. صبح ہوتی ہے لیکن سورج نہیں نکلتا. صبح ہوتی ہے لیکن سورج نہیں نکلتا. بادل گھیر آتے ہیں, برسات نہیں ہوتی. بہاروں کا موسم ہے اور ہر طرف خزاں نے ڈیرا ڈال رکھا ہے. بار بار حضرت کی عبرت انگیز باتیں یاد آتی ہیں. دلہن کا گھونگھٹ اٹھانے کا یارہ نہیں. ہاتھ کانپ کر گر جاتے ہیں. سر سے پاؤں تک لرزہ سا طاری ہے. نیچے کے دھڑ کا تو کچھ زیادہ ہی لرزہ ہے. عورتیں دالان میں گاتی ہیں بہاروں پھول برساؤ میرا محبوب آیا ہے, اور مجھے سنائی دیتی ہے کفن سرکاؤ میری بے زبانی دیکھتے جاؤ. اب تو صورت دیکھنے کا یارہ نہیں بلکہ دکھانے کا بھی نہیں رہا. ہم نے پوچھا تمہارے حضرت میں کتنے بچے ہیں؟ کہنے لگے 12 ہیں. ہم نے کہا حضرت اگر کسی نے حضرت کے آگے کے دن بھی ان کے یوں ہی 12 بجا دیے ہوتے تو ان کے 12 بچے ہوتے؟ کہنے لگے ہرگز نہیں. ہم نے کہا تو تمہیں ان کے نقش قدم پر چلنے کا دور تک اپنی نقش قدم کر کے قلم چھوڑنا چاہیے. پھر ہم نے انہیں ساحل الدھیانوی کے کچھ رومان پرور گیت سنائے. مارلن مینرو کی اچھے تصویریں دکھائیں. رانائیوں کو لوٹنے کا فن دکھایا. لب و رخسار سے رنگ چرانے کی تمید بتائی اور پھر بیدار کارزار میں انہیں بسم اللہ کے تر چھوڑ دیا. پھر کیا تھا منصع شہود سے جو سورج طلوع ہوا.
कायनात रोशन हो गई। और फिर हमने याद किया कि हमारे बुजुर्गों ने क्या सच इरशाद फरमाया था कि अशब मुअज़्ज़त गुदाम अज़्मे फिरासत बायत कि बस तयशु। ये मैंने फारसी में नज़्म कही थी। यहाँ शाली बंडे पर एक जर्रा है, उनका नाम है फहीमुद्दीन जर्रा। बहुत अच्छे जर्रा है। मेरी पीठ में दर्द था, कहाँ कहाँ इलाज करवाया, लोगों ने कहा कि ऑपरेशन करना पड़ेगा ये गर्दन का, तो ये दर्द जाएगा, डॉक्टरों ने कहा। तो मेरी बेटी अमेरिका में है, मैंने उसे लिखा कि मैं अमेरिका आकर अपनी गर्दन कटा देना चाह रहा हूँ, दर्द बर्दाश्त नहीं हुआ मुझसे। तो हमारी यहाँ मेरी एक बेटी है, उसका नाम है सफूरा नाम है उसका। उसने कहा कि पापा ये बजाय अमेरिका जाने के साथ शादी बंडा तो चले जाओ, शादी बनने पे वो जो जर्रा है फहीमुद्दीन, उनसे जरा इलाज करवा लो, शायद उनका हाथ लगने से ये दर्द चला जाए। मैं उनके पास गया तो उन्होंने कहा, वो इधर उधर देखकर उन्होंने कहा कि वो गर्दन के मन की दशा हो गए हैं, उनको दुरुस्त कर दिया जाएगा, लेकिन रोजाना 500 रुपये लूंगा मैं। 1000 देने के लिए तैयार हूँ मैं, तो ये दर्द ऐसा है, एक जान के पीछे पड़ा हुआ है दर्द ये। तो उन्होंने वो 7 दिन बुलाया मुझे, और 7 दिन तक उन्होंने उसकी मालिश की और वो हाथ पाँव वगैरह वगैरह। बहरहाल दर्द जाता रहा, अल्हम्दुलिल्लाह। दर्द जब चला गया तो मैंने कहा कि ये मेरे मोहसिन हैं, इनके लिए तो एक नज़्म बनती ही बनती है। तो मैंने एक नज़्म कही है, उसको सुना देता हूँ आपको। कि इसका उन्वान है जर्राह ज़मां। अर्ज़ किया है कि शाद बाद ए वजह सद आराम जान, ए फहीमुद्दीन तबीब उस्तुखान। लम्हा लम्हा कार साजी मी कुनी, लहजा लहजा तू में गिरी इम्तिहान। अस खजा चूमी शिकस्ते दस्तुफा, मी दही याफियत जोरे जवां। पेश आरामे बदन तरमीम तन, हस्त अर्जा मेहरमा हो कहकशां। नर्ख बाला कुन के अर्जानी हनोज, कर तुम्ही गिरी जमीन व आसमां। महव कर दी तू ज दस्ते सद हुनर, अज मने मिस्कीन दर्दे बेकराम। सी मुजर लालो गुहर हम कर रुफर, हक बदे तूरा हम उम्रे जावेदां। मुत्तकी दादम खिताबे मुस्तताब, अज दिले मजरूह जर्राह ज़मां। डॉक्टर साहब, आज के दौर में नौजवान नस्ल में जो लिखने वाले पैदा हो रहे हैं, उनके लिए आपको क्या पैगाम होगा? देखिए साहब, बात दरअसल ये है कि लिखने वालों को मेरा एक ही, मैं मुल्तजी हूँ लिखने वालों से कि वो अपने दिल की लज्जत के लिए लिखें, वाह के लिए नहीं। अगर शायरी करनी है तो फिर मिजाहिया शायरी कीजिए अकबर इलाहाबादी की तरह, या फिर मिजाहिया शायरी कीजिए आपको मालूम कि राजा मेहंदी अली खान की तरह। वाहवा के लिए तो कुछ भी कर सकते हैं आप, वाहवा मकसूद ना हो लिखने का, बल्कि लिखने का मकसद ये है कि ये हो कि रूह में ताजगी पैदा हो, आप जो जज्बात महसूस करते हैं वो आप धड़ल्ले से बयान करें और सामने वाले को लुत्फ दें आप, बस काफी है आपके लिए, वाहवा की जरूरत नहीं है। अगर आप मेरी तहरीर से महसूस होते हैं तो मेरी तहरीर की मुझे कीमत वसूल हो गई। वाहवा से कुछ नहीं होता। एक अक्लमंद आदमी की वाह 1000 आदमियों के शोरगुल से बेहतर है। ये है लिखने वालों को मेरा पैगाम ये है कि वो लिखें और मेयारी उर्दू लिखें। ये न देखें कि ये समझी जाएगी या नहीं समझी जाएगी, अपनी जबान को दुरुस्त रखें और अपनी तहरीर है उसमें रानाई पैदा करें ताकि आपकी जबान उरूज और अर्ज पा सके। बेहद शुक्रिया डॉक्टर साहब, हमारी दावत पर आपने अपना कीमती वक्त निकाला और हमें मौका रहमत फरमाया। मैं अपनी जानिब से, नाज़रीन की जानिब से, वसीला उर्दू टीवी की जानिब से आपका शुक्रिया अदा करता हूँ। ये आपकी नजर है।
Subscribe to my channel and also press this bell icon so you can get latest video notifications.